फारसी की क्लास की रिकॉर्डिंग मेरे तरफ थी। आपकी तरफ नहीं पहुंची, चलो वो फिर इंशाल्लाह आपकी तरफ भी पहुंचे करेगी, मैं ग्रुप में डाल दिया करूंगा बस। हाँ ग्रुप में डाल दिया तो सर आपको टाइम बच जाता, बार बार जो है ना इधर उधर। बिल्कुल बिल्कुल ठीक। जी मतीन बेटे भी, मतीन ने भी हमें ज्वाइन किया हुआ माशाल्लाह। आज हमारा ये इतना माशाल्लाह होनहार बच्चा है रतीब नवाज साहब और सैयद सुफियान साहब, इन्होंने जी माशाल्लाह जी फैसलाबाद बोर्ड को टॉप किया है माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह मुबारक बारकल्लाह अल्लाह। मुबारक सर। हुकूमती सतह पर मुबारक बच्चों को। माशाल्लाह इनको इनाम भी दिया गया है, थर्ड पोजीशन इस बच्चे ने हासिल की है। काफ़ी अच्छा बच्चा है और मेहनती बच्चा है माशाल्लाह ना। माशा हाँ, माशाल्लाह एक माशाल्लाह। बड़ी बात यह है कि उस्ताद इनके ज़िम्मे जो भी काम लगा दें, ये अपनी सेहत को या अपने जो है ना क्या है कि मामलात को नहीं देखते। ये बहुत ही नफीस शख्स हैं। अल्लाह ताला इनको दुआ करें इनके हक़ में जो है ना क्या है कि अल्लाह ताला इनको मज़ीद तरक्की अता फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला इनको आमीन आमीन पहुँचाए। आमीन आमीन अस्सलाम वालेकुम आमीन। मतीन बेटे। मतीन अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम उस्ताद जी। अच्छा बेटे, आप तो मेरे ख्याल में 3-4 सबक में नहीं थे ना? ये उस्ताद जी। अच्छा, तो आज इसके सबक को मैं ही मेरे ख्याल में दोहरा देता हूँ ताकि हमारा टाइम बच जाए, क्या ख्याल है? मैं दोहराता हूँ, बिल्कुल आप सुन उस्ताद लेना जी। अच्छे तरीके से। लतीफ़ नुमा साहब, ठीक है सर। हाँ, मैं दोहराता हूँ कि आप जो है ना थोड़ा बहुत सुने, ताकि फिर हम जो है ना क्या है कि कल मज़ीद में इसका मैं यूँ भी चाहूँगा कि मैं ना आपसे फिर इब्तिदा से भी सुनूँगा तकरीबन 2-2 3-3 सफ़े करके। अब ये हम यहाँ से पढ़ते हैं, फिलहाल फ़ेल माज़ी तमन्नाई के सीगे और उनकी फ़िक्रें पढ़ते हैं। खबर सबसे पहले अगर महमूद आ जा रफ्ते बाद न गश्ते। अगर का मना होता है अगर, जा आ जा माने वहाँ, रफ्ते माना जाता, अगर महमूद वहाँ जाता। बास का माना होता है वापस। बास का माना जो है ना कि वापस भी होता है फिर भी होता है, ठीक है ना, आप जो भी मना करें। बास का माना वापस भी होता है फिर भी होता है, आप जो भी मना करें। गश्तन का माना होता है होना, न गश्तन माने न होना, न गश्ते माना न होते। अगर महमूद वहाँ जाते तो अगर महमूद वहाँ जाता तो वापस न होता। अगर मन बखाना बूद में तुरा किताबे खुद दाद में। अगर घर में, अगर मैं घर में होता, बूद में माने होता, तुरा माने तुझे, तुझे तुरा माने तुझे, किताब खुद दाद में अपनी किताब देता मैं। अगर ई मर्दुम किताब खुदा ख्वांदंदे गुमराह न शुदंदे। अगर ये मर्द खुदा की किताब पढ़ते गुमराह नहीं होते। अगर शुमा में नविश्तेद, अगर तुम लिखते खुश खत में शुदेद, अच्छी लिखाई वाले होते। अगर माँ मदरसा में रखते, अगर आप मदरसे में जाते। अज शुमा गुज़श्ते, अगर शुमा में गुज़श्ते तो हमारे हमारे पास से गुजरते या तुम्हारे पास से गुजरते। अगर हम मदरसे में जाते तुम्हारे पास से गुजरते। अगर सुखनम में शुनीदी, अगर मेरी बात सुनता तू। किताब खूबे अज दस्तनमे दादी, अच्छी किताब हाथ से नहीं देता तू। ख्वाहद रफ्त का माना होता है जाएगा, ख्वाहद में रफ्त माने जाएंगे, ख्वाही रफ्त माने जाएगा तू, ख्वाहिद रफ्त माने जाओगे तुम, ख्वाहम रफ्त माने जाऊंगा मैं, ख्वाहिम रफ्त माने जाएंगे हम। तू को जा ख्वाही रफ्त, तू कहाँ जाएगा। बन मस्जिद ख्वाहम रफ्त, मैं मस्जिद को जाऊंगा। ई मर्दुम को जा ख्वाहम रफ्त, ये आदमी कहाँ जाएंगे। मदरसा ख्वाहद रफ्त, मदरसे को जाएंगे। आ जाचे ख्वाहद कर, वहाँ क्या करेंगे। पिसरा ने खुद ख्वाहद दीद, अपने बेटों को देखेंगे। शुमा कुजा ख्वाहिद नशिस्त, आप कहाँ बैठेंगे। माँ बैरून मस्जिद ख्वाहिब नशिस्त, हम मस्जिद के बाहर बैठेंगे। अहमद मदरसा ख्वाहद रफ्त, अहमद मदरसे को जाएगा। शुनीदा ये असल में था शुनीदा हस्तम। शुनीद सुना है मैंने इमरोज, रोज का माना होता है दिन। जब इस पर इम लग जाए तो इसका मतलब हो जाएगा आज। इमरोज माने आज, ठीक है जी। साल का माना होता है साल, है ना, गुज़िश्ता सालों की तरह इन साल भी, ये इमसाल का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते रहते हैं ना सैयद सुफियान साहब। इमसाल का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं। लतीफ़ नवाज जी, साहब, जी, इमसाल का माना क्या बिल्कुल होता है। इमसाल का माना होता है इस साल। इस जी साल। हाँ, इमसाल, ठीक है जी। रोज माने दिन, इमरोज माने आज। फरदा माने तक, इमरोज नफा हजरत, मैंने सुना है आज नहीं जाएगा। अच्छा, गोयद ये माना वगैरह मैंने तुम्हें लिख कर दिया था, इसका फिर एक मैं दोहरा देता हूँ। गोयद माने कहता है या कहेगा।
اس کا مصدر ہے گفتن، خواند مانے پڑھے گا یا پڑھتا ہے یا پڑھے گا، اس کا مصدر ہے خواندن، دیہد مانے دیتا ہے یا دے گا، اس کا مصدر ہے دادن، کند مانے کرتا ہے یا کرے گا، اس کا مصدر ہے کردن، دارت مانے رکھتا ہے یا رکھے گا، اس کا مصدر ہے داشتن، آید مانے آتا ہے یا آئے گا، اس کا مصدر ہے آمدن۔ صرف 1 سیکنڈ میں پانی پی لو۔ جی آگے ہے خواہد۔ خواہد کا معنی ہوتا ہے مانگنا، خواستن مانے خواست، اس کا مطلب آتا ہے خواستن مانے مانگنا، خواہد مانے مانگتا ہے یا مانگے گا۔ ویسے ایک نشانی کس کی آتی ہے؟ فعل مستقبل کی بھی آتی ہے، یاد رکھیے گا۔ یہ جو ہے نا کیا ہے کہ اس کا مصدر آتا ہے خواستن اور خواہد کا معنی ہوتا ہے مانگتا ہے یا مانگے گا۔ آگے آموزد، آموزد کا معنی ہے سیکھتا ہے یا سیکھے گا، اس کا مصدر ہے آموختن۔ رسد مانے پہنچتا ہے یا پہنچے گا، اس کا مصدر ہے رسیدن۔ اس کے بعد ہے بوود، بوود اس کا مصدر ہے بودن، معنی ہوتا ہے یا ہوگا۔ باشد، باشد کا معنی بھی اس کا سوری بودن کا معنی ہوتا ہے رہنا، بودن کا معنی رہنا بھی ہوتا ہے ہونا بھی ہوتا ہے۔ تو اگر بوود ہو تو اس کا معنی کیا بنے گا؟ رہتا ہے یا رہے گا، ہوتا ہے یا ہوگا، جو بھی آپ معنی کریں۔ جہاں پر جو ہے نا کیا ہے کہ اس کا معنی بنے گا رہے گا رہنا، وہاں پر ہم اس کا رہنا معنی کریں گے۔ جہاں پر اس کا معنی بنے گا ہونا تو وہاں پر ہم جو ہے اس کا ہونا معنی کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ باشد کا معنی ہے جیسے ہوتا ہے یا ہوگا، باشد مانے باشیدن بھی معنی جو ہے کیا ہے کہ اس کا مصدر آتا ہے باشیدن۔ یا بد اس کا مصدر آتا ہے یافتن، یا بد معنی پاتا ہے یا پائے گا، رود معنی جاتا ہے یا جائے گا، رفتن اس کا مصدر ہے شود، شود اس کا مصدر ہے شدن، شود معنی ہوتا ہے یا ہوگا۔ باید اس کا مصدر ہے بائستن معنی جگانا، جگانا جگائیے چاہیے ہیں، ایک ہوتا ہے چاہنا، ایک ہوتا ہے چاہیے، کہ مطلب یہ مجھے کام کرنا چاہیے تھا، یہ مجھے کام کرنا چاہیے تھا۔ یہ باید جو ہے نا باید، اس کو ہم جب مصدر کے آگے ہم پڑھیں گے کہ جب ہم اس کے آگے لگائیں گے کیا کہتے ہیں اس کو ماضی اس کے سوری فعل مضارع کی شروع میں لگائیں گے تو یہ سے فعل امر غائب بن جاتا ہے، وہ پھر انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا وہاں پر۔ تو وہاں پر کیونکہ باید کا معنی ہوتا ہے چاہیے۔ آرد مانے لاتا ہے یا لائے گا، اس کا مصدر ہے آوردن۔ گیرد مانے پکڑتا ہے یا پکڑے گا، اس کا مصدر آتا ہے گرفتن۔ شنود مانے سنتا ہے یا سنے گا، اس کا مصدر ہے شنیدن۔ نویسد مانے لکھتا ہے یا لکھے گا، اس کا مصدر ہے نویشتن۔ بیند مانے دیکھتا ہے یا دیکھے گا، اس کا مصدر ہے دیدن۔ داند مانے جانتا ہے یا جانے گا، اس کا مصدر ہے دانستن۔ نشینت مانے بیٹھتا ہے یا بیٹھے گا، اس کا مصدر ہے نشستن۔ ماند اس کا مصدر ہے مادن، اور ماند کا معنی ہوتا ہے رہتا ہے یا رہے گا، مادن کا معنی ہے رہنا۔ اچھا قلمم پیش شما کجا باشد، میری قلم تمہارے سامنے کہاں ہوگی۔ برادرم چے کند میرا بھائی کیا کرتا ہے یا کیا کرے گا۔ بیرو روت باہر جاتا ہے، روپیہ بگیرت روپیہ پکڑتا ہے، آرد گندم بیارت گندم کا آٹا لاتا ہے، خط نویست خط لکھتا ہے، سب خدا موزت اپنا سبق سیکھتا ہے۔ محمود پیش شما نشیند، محمود تمہارے سامنے بیٹھے گا، یا کتاب خود و بینت یا اپنی کتاب دیکھے گا۔ اگر محمود باغ رسد میوہ تازہ جابت، اگر محمود باغ میں پہنچے گا تازہ میوہ پائے گا۔ اچھا ہر کسرا باید کے نماز کند، ہر شخص کو چاہیے، دیکھو اب دیکھو نا باید کا معنی ہوتا ہے چاہیے، اوپر میں نے بتایا تھا باید معنی چاہتا ہے یا چاہے گا، تو یہ یہاں پر آ گیا ہر کسرا باید کے نماز کند۔ اور دراصل میں یہ جو کند ہے نا، یہ کند جہاں پر یہ مصدر کے معنی میں استعمال نہیں ہو رہا، یہ جب باید مضارع سے پہلے جب باید آ جائے تو یہ امر غائب معلوم بن جاتا ہے۔ جب مضارع سے پہلے لفظ باید آ جائے، یاد رکھیں کہ جب مضارع سے پہلے لفظ باید آ جائے تو وہ امر غائب معلوم بن جاتا ہے۔ جی لطیف نواز صاحب میں نے کیا بیان کیا؟ پہلے باید، جی فعل مضارع سے پہلے کیا آ جائے؟ باید، تو پھر وہ کیا بن جاتا ہے؟ جی سید سفیان صاحب وہ کیا بن جاتا ہے فعل مضارع سے پہلے جب باید آ جائے؟ ہاں وہ امر غائب معلوم بنتا ہے، وہ امر غائب معلوم بنتا ہے۔
جی لطیف نواز صاحب لکھ لیا آپ نے؟ امر غائب معلوم تھا، نہیں لکھا ہوں صاحب. ہاں اب یہ لکھ لیجیے کہ جب مضارع سے پہلے لفظ باید آ جائے تو امر غائب معلوم بن جاتا ہے، پھر ہم اس کا معنی مضارع والا نہیں کریں گے. اچھا اس کا اب دیکھ دو، ہر کسرا باید کے نماز کند، ہر شخص کو چاہیے کہ وہ نماز ادا کرے. دیکھو نماز ادا کرے تو ہم نے امر والا معنی کیا، ہم نے ہر شخص کو چاہیے کہ وہ نماز ادا کرے. دیکھو کہ یہاں پر جب ہم نے کہا نماز ادا کرے تو یہ کیا ہے، یہ جو ہے نا امر کا بن گیا. ٹھیک ہے نا، ویسے تو یہ چاہیے تھا نا ہر شخص نماز ادا کرتا ہے یا کرے گا، باید نہ ہوتا تو معنی یوں کرتے کہ ہر شخص نماز ادا کرتا ہے یا کرے گا. اچھا جی، وپس اس نماز واز و شنود. اب یہ جو واو ہے نا، واو یہ حرف عاطفہ ہے، تو گویا کہ یہ جو باید ہے یہ بشنود سے پہلے واقع ہوا. تو اب معنی یوں ہوگا، ہر شخص کو چاہیے کہ وہ نماز ادا کرے اور نماز کے بعد واز سنے. جی سمجھ میں آیا بات؟ جی سید سفیان صاحب اس کا معنی کیجئے کہ میں نے معنی کیا اس کا، اگر تو آپ جو ہے آسانی سے کر سکتے ہیں. ایک سیکنڈ ہے، ایک لائن دیکھ لیتا ہوں. حرکت را باید کے نماز کند واپس از نماز و واز بشنود مشنود. جی جی، ہر شخص کو چاہیے کہ نماز پڑھے اور نماز کے بعد واز سنے. جی جی لطیف نواز صاحب آپ بھی ترجمہ کیجیے تاکہ ہم آگے چلیں. ہر شخص کو چاہیے کہ نماز کے بعد واز سنے. ہر شخص کو چاہیے کہ نماز ادا کرے، نماز ادا کرے اور نماز کے بعد واز سنے. ہاں ٹھیک ہے جی. نماز ٹھیک. پڑھے، نماز کے بعد واز سنے. نہیں پڑھے نہیں ہوتا، کنت کا معنی کردن، جب نماز کرد آ جائے تو اس نہیں کا نہیں معنی کی صحیح، ادا کرے جی جی ادا کرے. ہاں کیوں ای بود آ ہم بود، جب یہ ہوگا تو وہ بھی ہوگا. وہ بھی ہوگا، جب نماز ٹھیک ہے پڑھیں گے تو واز بھی سنیں گے. ہاں کیوں ای بود آ ہم بود، یہ بھی جب یہ ہوگا تو وہ بھی ہوگا. ای فکرہ چے مانا دارت، یہ جملہ کیا مانا رکھتا ہے؟ اگر حامد دانت بگوید، اگر حامد جانے گا تو کہے گا واقعی خواند، اور جو چیز چاہے گا پڑھے گا. اب دیکھو باید کا معنی اور ہے چاہنا، اور اس کا معنی خواہد کا معنی ہوتا ہے اور چاہنا ہوتا ہے. دیکھو اس چاہنے میں فرق ہے، اس چاہنے میں فرق ہے، اس چاہنے میں اس چاہنے میں فرق ہے. یہ بات یاد رکھے. کتابش بکے دہد، اس کی کتاب کس کو دے گا، یا اس کو کس نے کتاب دی، جو بھی معنی کریں آپ جو ہے نا کہے کہ اس کی کتاب کس کو دے گا، یہ سے بہتر ہے کہ اس کی کتاب کس کو دے گا. کہ معنی کس، ب معنی کو، دہد معنی دے گا. اگر محمود آیت برسم سوار شود، اگر محمود آئے گا تو میرے گھوڑے پر سوار ہوگا. مرد باید از یاد خدا غافل نہ ماند. تو اب یہاں پر باید آ گیا، دیکھو باید آ گیا فعل مضارع سے پہلے. اب اس کا معنی سید سفیان صاحب آپ کیجئے تاکہ مجھے پتہ چلے. جی لطیف نواز صاحب آپ معنی کریں اس کا. مرد باید از یاد خدا غافل نہ ماند. خدا کی یاد سے غافل، مرد کو چاہیے کہ خدا کی یاد سے غافل نہ رہے. جی مرد کو چاہیے کہ خدا کی یاد سے غافل نہ رہے. مرد باید از ہاں یاد خدا غافل نماند. ہاں مطلب ہے کہ ہر بندے کو چاہیے، ہر بندے کو چاہیے کہ وہ خدا کی یاد سے غافل نہ رہے. جی جی، انسان کو ایسا بھی بول سکتے ہیں، انسان کو چاہیے کہ خدا کی یاد سے غافل نہ رہے. ہاں جی اب معنی سمجھ میں آ گیا لطیف نواز صاحب؟ جی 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 مصحف. ہاں اچھا، خواند مانے پڑھتا ہے یا پڑھے گا، خوانند مانے پڑھتے ہیں یا پڑھیں گے، خوانی مانے پڑھتا ہے تو یا پڑھے گا تو، خوانید مانے پڑھتے ہو یا پڑھو گے تم، خوانم مانے پڑھتا ہوں یا پڑھوں گا میں، خوانم یا پڑھتے ہیں یا پڑھیں گے ہم. احمد کلام اللہ بخواند، احمد اللہ کا کلام پڑھتا ہے. اگر ہم یوں کہیں احمد کلام اللہ، احمد باید کے کلام اللہ بخواند، تو اس کا معنی کیا بنے گا؟ احمد کلام خدا پڑھاتا ہوگا تو. احمد اللہ کا کلام پڑھتا ہے، اس کا تو معنی یہ ہے نا احمد کلام اللہ بخواند، کہ احمد اللہ کا کلام پڑھتا ہے. لیکن اگر میں یوں کہوں احمد باید کے کلام اللہ بخواند،
تو اس کا معنی کیا بنے گا؟ پڑھتا ہے یا پڑھے گا؟ نہیں، اس کا معنی پھر یوں بنے گا کہ احمد کو چاہیے کہ وہ خدا کا کلام پڑھے، اللہ کا کلام پڑھے۔ اوکے سو چاہیے کہ اللہ کا کلام پڑھے گا، اچھا ٹھیک ہے ہاں سر۔ کیا احمد کو منع کیجیے سفیان صاحب۔ احمد کو احمد خدا اللہ کا کلام احمد کو چاہیے کہ خدا کا کلام پڑھے۔ اگر چاہیے، ہم بایت داخل کر دیں، اگر ہم بایت داخل کر دیں تو پھر اس کا معنی کیا بنے گا؟ احمد کو چاہیے کہ اللہ کا کلام پڑھے۔ ہاں، اور اب اس کا معنی کیا بنے گا؟ اب آپ کو یہ معنی بنے گا کہ احمد اللہ کا کتاب پڑھتا ہے یا پڑھے گا۔ اب پڑھتا ہے یا پڑھے گا، بالکل۔ ہاں بایت نہ ہو تو ٹھیک ہے جی۔ جی جی حضرت۔ ہاں، اکنو ہما طفلا نماز بخوانند، اب سب بچے نماز پڑھیں گے۔ اگر ہم یہاں پر بایت داخل کریں گے تو معنی بنے گا اکنو بایت ہما طفلا نماز بخوانند، ابھی سب بچوں کو چاہیے کہ نماز پڑھیں۔ ویسے اس کا معنی کیا بنے گا؟ ابھی سب بچے سارے بچے نماز پڑھیں گے۔ اس کا معنی پھر پڑھیں گے والا معنی کریں گے۔ ما خط شما بخوانیم، ہم تمہارا خط پڑھے، ہم تمہارا خط پڑھیں۔ یہ سید لطیف نواز صاحب سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جی، ہم تمہارا خط پڑھے بخواند، ہاں بخوانت پڑھو تم، اگر یہ کتاب را بخوانی، اگر اس کتاب کو پڑھے گا تو سعادت حاصل کنی، سعادت حاصل کرے گا تو۔ منچ خوانم، میں کیا پڑھوں؟ در حدیث است، حدیث میں ہے اگر 5 وقت نماز پڑھیں، اگر 5 وقت کی نماز ادا کرو گے، زکات مال دہید، مال کی زکات دو گے، مال کی زکات دو گے، روزہ ماہ رمضان دارید، رمضان کے مہینے کا روزہ رکھو گے، زیارت خانہ کعبہ کنید، کعبے کے گھر کی زیارت کرو گے، داخل بیشت میں داخل ہو جاؤ گے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمود است، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، مالے کے زکات آن نہ دہند درا خیر نباشد، وہ مال کے جس کی زکات نہیں دیتے، مالے کے وہ مال جو زکات اس کی زکات، تو اب اس کا معنی کیا رہ گئے؟ وہ مال کی جس کی زکات نہیں دیتے، درا خیر نباشد، اس میں برکت نہیں ہوتی۔ وہ مال کی جس کی زکات نہیں دیتے اس میں کیا ہے؟ برکت برکت نہیں نہیں ہوتی۔ ہوتی۔ اب یہاں پر یہ بہت آسان ہے، آگے فعل حال، یہ فعل حال میں بتا دیتا ہوں، اور پھر کل جو ہے کیا ہے کہ میں آپ کو لکھ کر بھی بھیج دوں گا۔ میری کوشش تھی کہ آج میں آپ کو لکھ کر بھیجوں، لیکن شاید ہو سکتا ہے کہ میری سستی ہے، آج میں نے پھر جو ہے نا تھوڑی سستی کا مظاہرہ کیا۔ باقی انشاءاللہ جو ہے نا کیا ہے کہ میں کوشش کروں گا رات آپ کو میں لکھ کر بھیج دوں یا کل۔ فعل حال کے سیغے اور ان سے فکرے، فعل حال اس فعل کو کہتے ہیں، فعل حال اس فعل کو کہتے ہیں کہ جس سے موجودہ زمانے میں ہونے والا کام سمجھ میں آ جائے، اور فعل حال کی نشانی لفظ میں ہے، اور فعل حال فعل مضارع معلوم سے بنتا ہے۔ بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ لفظ میں فعل مضارع کے شروع میں لگائیں گے، کیا کہتے ہیں اس کو، فعل ماضی کے شروع میں فعل مضارع کے شروع میں لفظ میں لگائیں گے، فعل مضارع کے شروع میں لفظ میں لگائیں گے تو فعل حال بن جائے گا۔ جیسے دیکھو، گوید کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کہتا ہے یا کہے گا۔ جب ہم کہیں گے نا میں گوید، معنی کہتا ہے بس، اس کا معنی پھر ہو جائے گا کہتا ہے بس، آگے کہیں گے نہیں کہیں گے، اس کا معنی کیا ہے؟ کہتا ہے۔ میں گوید مانے کہتا ہے، میں گوید مانے کہتے ہیں، میں گوئی مانے کہتا ہے تو، میں گوید مانے کہتے ہو تم، میں گویم مانے کہتا ہوں میں گویم مانے کہتے ہیں ہم۔ جی لطیف نواز صاحب اس کو تھوڑا بیان کیجئے، فعل حال کی نشانی کیا ہے؟ می ہے، می ہاں یا میں؟ ہاں، یہ فعل حال کس سے بنتا ہے؟ فعل معلوم سے، فعل مضارع معلوم سے۔ فعل مضارع معلوم کے شروع میں می یا میں کا اضافہ کرنے سے۔ ہاں ٹھیک ہو گیا جی۔ اب ہم جو ہے نا آگے پر چلتے ہیں جی۔ میں کند مانے کرتا ہے، میں کند کرتے ہیں وہ، میں کنی کرتا ہے تو، میں کنم میں کنید کرتے ہو تم، میں کنم کرتا ہوں میں کنیم کرتے ہیں ہم۔ احمد مشق میں کند، احمد مشق کرتا ہے۔ میرے خیال میں یہ معنی لکھیں یہاں سے، آپ نے یہاں سے معنی نہیں لکھا لطیف نواز صاحب؟ جی مصطفی، ہاں، آپ لکھیں آرام سے، سکون سے لکھیں۔
या तो फिर आप लिख के भेज दीजिए, मतलब आपको दूसरी क्लास के लिए भी प्रिपेयर होना पड़ेगा ना, जी आपको दूसरी क्लास के लिए भी है ना तैयार होना पड़ेगा, तो जो है ना हाँ हाँ, मैं तो ये लिखकर, मैं ये इसका माना लिखकर भेजूँ आपको? हाँ नहीं, आप वो तो सही है ना, बजाय अभी दो दो वक्त आप अपना वक्त लगा रहे हैं। हाँ चले, फिर लेट हो जाएगा। ठीक है। हाँ अहमद मश्क में कुनद, अहमद मश्क करता है। आहा नमाज में कुनंद, आहा नमाज में कुनंद, वो नमाज अदा करते हैं। तूचे में कुनी, तू क्या करता है। मन कार में कुनम, मैं काम करता हूँ। शुमा सलाम में कुनैद, तुम सलाम करते हो। माँ मश्क में कुनेम, हम मश्क करते हैं। वो खाना नमे रवद, वो घर नहीं जाता। आहा मस्जिद में रवंद, वो मस्जिद को जाते हैं। तू बशहर में रवि, तू शहर को जाता है। नए मन मदरसा इस्लामिया में रवम, नहीं मैं इस्लामिया मदरसे को जाता हूँ। शुमा कुजा में रवेद, तुम कहाँ जाते हो। माँ बखांदने तर्जमा कलामुल्लाह में रवेम, हम अल्लाह के कलाम का तर्जमा पढ़ने जाते हैं। हम अल्लाह के कलाम का तर्जमा पढ़ने जाते हैं। फिसरत चिरा नान नमे खुरत, तेरा बेटा क्यों मानी नहीं खा रहा, क्यों रोटी नहीं खा रहा, तेरा बेटा क्यों रोटी नहीं खा रहा। जी बात समझ में। फिसरत माने तेरा बेटा, चिरा माने किस लिए, नान माने रोटी, नमे खुरत माने क्यों नहीं खा रहा। तो कह रहे बीमार अस्त, ये बीमार है। आ मर्दम शीर में खुरंद, वो आदमी दूध पी रहे हैं। तू चे में नवीसी, तू क्या लिख रहा है या क्या लिखता है। ठीक है ना। मन सबक खुद में नवीसम, मैं अपना सबक लिखता हूँ या अपना सबक लिख रहा हूँ, दो भी करो। यानी इसके दो माना ये भी बनते, कर रहा हूँ, करता हूँ। जी ठीक है ना। हाँ, करता हूँ ये सही सही रहेगा। तू क्या करता है, तू क्या लिखता है। मन सबक खुद में नवीस, मैं अपना सबक लिखता हूँ। शुमा किताब खुद में गिरेद, तुम अपनी किताब लेते हो भले। हाँ मैं गिरे लेते हम। एक मिनट सिर्फ आदान हो जाए। मुफ्ती साहब के पास अजावरी शायद, इसलिए माइक बंद कर है। जी जी जी। मैं मैं मैसेज डाला तो देखे ना आप लतीफ नवाज साहब। देखा देखा पढ़ा, एक सेकंड। मैं फारसी फारसी सोच रहा हूँ, पर्शियन भी बोलते बोल के याद अब आया मेरे को। हाँ फारसी वही है ना, फारसी। हाँ अच्छा जी, आगे चले ये हम। जी जी। अच्छा जी, तो कहते आपका बेटा, सॉरी, शुमा किताब खुद में गिरे, तुम अपनी किताब लेते हो भले। हाँ जी हाँ, मैं गिरे लेते हम। मन ई किताब में गिरम, मैं ये किताब लेता हूँ। ऐब के नदारद, जो कि ऐब नहीं रखता। ऐब नेस्त, ऐब माने ऐब, ऐब माने कोई ऐब। जिस तरह हमने पढ़ा था ना, अस्प माने घोड़ा, अस्प माने कोई घोड़ा। ऐब नेस्त माने कोई ऐब नहीं है, कोई ऐब नहीं है। तो आगे अहमद को जा रफ्त, अहमद कहाँ जाता है। ये असल में रफ्त जो है ना, ये क्या कहते हैं इसको, यहाँ होना चाहिए अहमद को जा रवद, अहमद कहाँ जाता है। वैसा अगर ये माना हो रफ्त, तो इसका माना क्या बनेगा, अहमद कहाँ गया, अहमद कहाँ गया। रवद हो तो माना क्या बनेगा, अहमद कहाँ जाता है। तो ये रवद होना चाहिए, रफ्त यहाँ पर नहीं सूट कर रहा। ठीक है जी। अहमद कहाँ जाता है। पस पस में आयत, पीछे पीछे आ रहा है। अब देखो पस पस, ये पस एक मरतबा पस हो तो इसका माना होता है फिर। ठीक है जी। पस पस दो आ जाए तो इसका माना बन जाएगा पीछे। अच्छा पीछे भी है इसके माने।
नहीं, बस 2 मरतबा आ जाए तो इसका माना होता है पीछे, अच्छा और 1 मरतबा तो इसका माना होता है फिर। जी ये देखो ना, पस पस 2 मरतबा आ गया ना, जी हाँ पस पस आ गया 2 मरतबा, तो इसका माना क्या बनेगा? पीछे। और जी। अगर जो है ना पस 1 मरतबा, तो इसका माना क्या बनेगा? फिर। ये फर्क है इसमें। अच्छा, अगर पीछे का मानना पस पस बोल तो पीछे हो गया ना। हाँ, पीछे आता है ओके। या पीछे आ रहा है, मतलब ये कि किसी ने पूछा कि भाई ये अहमद कहाँ गया, अहमद कहाँ गया, तो उसको नजर नहीं आया ना, तो जी किसी ने कहा वो पीछे पीछे आ रहा है, मतलब ये कि अच्छा, पीछे पीछे आ रहा है। नहीं नहीं, पीछे पीछे दो, अगर पस पस आ गया तो पीछे पीछे हो गया ना, और एक टाइम रहा हाँ, तो। पीछे आ रहा है, बस पीछे आ रहा है, बस यूं कहेंगे पीछे आ रहा है। हाँ जी, चलें आगे चलें। जी वो कलाम अल्लाह हिफ्ज़ में ख्वानद, वो अल्लाह का कलाम याद करता है। तू दीदा ख्वानी, तू दीदा में ख्वानी, तू देख के पढ़ता है भले। हाँ जी हाँ। अब वो पूछ रहे ज़बान फ़ारसी में दानी, फ़ारसी ज़बान जानता है तू? चीज़ें में दानम, कुछ चीज़ जानता हूँ, यानी थोड़ी जानता हूँ, हैं। तू मस्जिद जामे में रवि, तू जामे मस्जिद को जाता है। जुम्मा में रवम, रोज़े जुम्मा में रवम, जुम्मे के दिन जाता हूँ, जामे मस्जिद जुम्मे के दिन जाता हूँ। तो अब मैं एक मरतबा दोबारा से मैं यहाँ से पढ़ रहा हूँ, यहाँ तक काफ़ी है, यहाँ तक काफ़ी है ना? जी मतलब बहुत हो गए। या चलो ये 2 सत्र हैं, ये इनको मुकम्मल कर लेते हैं, क्या ठीक ख्याल है, है? ओके ठीक है ठीक। हाँ, 2 सत्र हैं, ये मुकम्मल कर लेता हूँ, फिर इसके बाद ना मैं आपको ये लिख कर भी भेजूंगा, दोबारा भी मैं आज जो है इसको पढ़ूंगा, आप जो है इसको जी रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा। जी बिरादर शमाचे में ख्वानद, तुम्हारे भाई क्या पढ़ते हैं? हरचे मन में ख्वानम, वो में ख्वानद, जो मैं पढ़ता हूँ ना वो पढ़ते हैं। हरचे हरचे में मन ख में ख्वानम, जो मैं पढ़ता हूँ वो में ख्वानद वो पढ़ता है। अच्छा, बिरादर पितर शमाचे में कुरत, आपका वालिद साहब क्या करता है? ग़िज़ा में खुरत, खाना खाता है। महमूद, किताब खुद चिराना में ख्वानी, अपनी किताब क्यों नहीं पढ़ता तू? अगर मैं दानी, अगर तू जानता है, चिराना में गोई क्यों नहीं कहता? मदरसा जाए ख्वांदा नस्त, मदरसा पढ़ने की जगह है, न जाए बेहुदा गुफ्तन, न जो है ना बेहुदा बात कहने की जगह, न बेहुदा कहने की जगह, न बेहुदा कहने की जगह। मैं दोबारा जो है इसका माना करता हूँ, आप अच्छे तरीके से सुन लीजिएगा। अहमद मश्क करता है, वो नमाज अदा करते हैं। तू क्या करता है? मैं काम करता हूँ। तुम सलाम करते हो, हम मश्क करते हैं। वो घर नहीं जाता, वो मस्जिद को जाते हैं। तू शहर में जाता है? नहीं, मैं मदरसे इस्लामी में जाता हूँ। आप कहाँ जाते हो? हम अल्लाह के कलाम का तर्जुमा पढ़ने जाते हैं। देखो ना, कुरान ख्वानन का मतलब होता है पढ़ना। तेरा बेटा किस लिए रोटी नहीं खा रहा? कहते बीमार है। वो आदमी दूध पी रहे हैं। तू क्या लिखता है? मैं अपना सबक लिखता हूँ। तुम अपनी किताब लेते हो? जी हाँ, लेते हैं। मैं ये किताब लेता हूँ जो ऐब नहीं रखता। ऐब लेस्त, कोई ऐब नहीं है। अहमद कहाँ गया? पीछे आ रहा है। वो अल्लाह का कलाम याद पढ़ता है। तू देख के पढ़ता है? जी हाँ। तू देख के पढ़ता है? जी हाँ। फारसी ज़बान जानता है तू? कुछ जानता हूँ, थोड़ी बहुत, मतलब चीज़ें में दानम थोड़ी जानता हूँ। उसके बाद तू ब मस्जिद जामे में रवि, तू जामे मस्जिद में जाता है। जुम्मे के दिन जाता हूँ। तुम्हारा भाई क्या पढ़ता है? मेरा भाई मेरा जो मैं पढ़ता हूँ वो पढ़ता है। जो मैं पढ़ता हूँ, हर मन खानम। अच्छा जी, तुम्हारे वालिद साहब क्या करता है? खाना खाता है। महमूद, अपनी किताब किस लिए नहीं पढ़ता तू? महमूद, अपनी किताब किस लिए नहीं पढ़ता तू? अगर जानता है तू क्यों नहीं कहता? मदरसा पढ़ने की जगह है, बेहुदा बात कहने की नहीं। बेहुदा बात कहने की जगह नहीं। उम्मीद है कि आपको सबक समझ में आ गया होगा लतीफ़ नवाज साहब। जी मतलब साहब, सुनने तो आ गया, समझ में तो आ गया पूरा जी। यह है कि अब आपसे सुनना पड़ेगा, फिर बात होगी कि मैं आपको लिख कर भेजूंगा, फिर आपसे ये सुनना जी पड़ेगा। अभी आप जो है ना क्या है कि अगर अगर मुल साहब आप लिख रहे हैं तो मुल साहब जो लिख रहे हैं ना, जैसे ये किताब में तो लिखा हुआ है, मगर